बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज 365 दिन मुकम्मल हो चुके हैं आर्मी चीफ जनरल सैयद हाफिज आसिम मुनीर साहब को बतौर आर्मी की कमान संभाले। आर्मी चीफ साहब को अपॉइंट होने से पहले जिन चैलेंजेस का सामना था और उसके बाद पाकिस्तान को किस तरह से उन्होंने मौजूदा बहरान से निकालने में एक किरदार अदा किया, सबसे पहले तो ये जानना बड़ा ज़रूरी है कि वो बहरान कौन से हैं, और उसके बाद फिर ये जानना ज़रूरी है कि आर्मी चीफ ने उसमें क्या किरदार अदा किया। क्या आर्मी चीफ को ये किरदार अदा करना चाहिए? क्या आर्मी चीफ की ये जिम्मेदारियों में बात शामिल है या नहीं? और अगर माजी के अंदर किसी ने ये किरदार अदा नहीं किया लेकिन नजरें सारी उसी अदारे की जानिब जाती हैं और उन्हीं आर्मी चीफ की जानिब जाती हैं कि इनको किरदार अदा करना चाहिए था, तो फिर अगर कोई किरदार अदा कर दे तो उस सूरत के अंदर फिर हमें उनको किस तरह से अप्रिशिएट करना है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। आज मैं आर्मी चीफ साहब को उनके 1 साल मुकम्मल होने के ऊपर, उनको जब वो तैनात हुए थे, उनकी तैनाती को जो मुतनाज़ा बनाने में किरदार अदा किया था एक पॉलिटिकल पार्टी ने, उसके ऊपर भी बात करूंगा और उन चैलेंजेस के ऊपर भी बात करूंगा। पाकिस्तान को हमेशा से गवर्नेंस के चैलेंज का सामना रहा, सिक्योरिटी के चैलेंज का सामना रहा और इकोनॉमिक चैलेंजेस का सामना रहा। बदकिस्मती से गवर्नेंस जो पॉलिटिशियन का काम है वो नहीं कर पाते, सिक्योरिटी चैलेंजेस इनको डील करना सिक्योरिटी एजेंसीज का काम है। पाकिस्तान 9/11 के बाद बदतरीन सिक्योरिटी चैलेंजेस का सामना कर रहा था, उन चैलेंजेस से अगर हमने डील कर लिया है तो ये हमारी बहुत बड़ी कामयाबी है। पाकिस्तान को मुआशी मैदान के अंदर आगे बढ़ाने में ये पॉलिटिशियंस ने किरदार अदा करना, लेकिन बदकिस्मती से वो नहीं कर सके। तो फिर अगर मुआशी मैदान के अंदर कोई पाकिस्तान को दुरुस्त सिमत के जानिब गामजन करता है तो फिर उसको भी अप्रिशिएट करना चाहिए। मैं आज आपको बताता हूं कि जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब को अपॉइंट होने से पहले पाकिस्तान के हालात क्या थे। उस वक्त तक पाकिस्तान मुआशी तौर पर बदहाल था, पाकिस्तान के अंदर इस्तेहकाम नहीं था, सियासी तौर पर इंतशार बढ़ चुका था, सियासी कशीदगी इंतहा को पहुंची हुई थी, एक पॉलिटिकल जमात मुसलसल सड़कों पर थी, पीडीएम की एक मखलूत हुकूमत इक़्तिदार के अंदर थी, लेकिन वो महंगाई के जिन को कंट्रोल नहीं कर पा रही थी। पाकिस्तान के अंदर स्मगलिंग अपने अरूज पर थी, पाकिस्तान के अंदर डॉलर जो है वो मुसलसल स्मगल हो रहा था, हर तबके के अंदर माफिया ने जड़ पकड़ी हुई थी और माफिया इतना मजबूत हो चुका था कि उसको कंट्रोल करना बहुत ज्यादा मुश्किल हो चुका था। ऐसे में हाफिज सैयद आसिम मुनीर साहब आर्मी की कमान संभालते हैं। उन्होंने आते ही फैसला किया कि मैंने पाकिस्तान को सिक्योरिटी के चैलेंजेस से भी, ना सिर्फ इनसे भी कामयाबी के साथ बाहर निकालना है, बल्कि पाकिस्तान के अंदर जितने इंटरनल इश्यूज हैं इनको भी डील करना है, और ये एक बहुत बड़ी उनकी कामयाबी है। इस डील के ऊपर, इसके ऊपर तफसील के साथ हमारे दोस्त अली अनवार साहब ने भी नवाए वक्त के अंदर कॉलम लिखा और मैं उनके कॉलम को अप्रिशिएट करता हूं कि उन्होंने तफसील के साथ जनरल आसिम मुनीर साहब की कामयाबियों को उन्होंने बाकायदा बताया है। लेकिन मैं भी कुछ चीजें ऐसी हैं जो एडअप करना चाहूंगा और ये आपके लिए बड़ा जरूरी है। सबसे पहले तो पाकिस्तान के अंदर बंजर जमीनों को आबाद करने का प्लान ये जनरल आसिम मुनीर साहब का है। इसके मल्टीपल फायदे हैं जो पाकिस्तान को होंगे, पाकिस्तान की आवाम को होंगे। इसी तरह से उन्होंने एक SIFC बनाया, ये डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट लाने के लिए है कि पाकिस्तान के अंदर डायरेक्ट फॉरेन इन्वेस्टमेंट आए, वन विंडो ऑपरेशन हो, उनको जो चाहिए एक ही विंडो ऑपरेशन के जरिए से उनको मिल जाए, तमाम NOCs उनको मिले और पाकिस्तान के अंदर वो जो करना चाहते हैं उसको बाकायदा रेगुलराइज किया जाए और उनको पाकिस्तान की इकोनॉमी के अंदर वो एडअप हो और पाकिस्तान के अंदर रोजगार के मौके फराहम हो। ये जनरल आसिम मुनीर साहब की एक बहुत बड़ी काविश है। माफिया जो मजबूत हो चुका था, माफिया को कंट्रोल करने के लिए उन्होंने बड़ा किरदार अदा किया। यहां पर लोग कारोबार करते हैं, हवाला हुंडी के जरिए पैसा भेजा जाता है, उन्होंने उस माफिया को कंट्रोल किया। जो माफिया, उसकी जड़ें इतनी मजबूत हैं कि वो हुकूमतों तक को कंट्रोल करते हैं, लेकिन आसिम मुनीर साहब किसी के दबाव में नहीं आए। उन्होंने सबसे पहले खुद एहतसाबी का नारा लगाया। उन्होंने कहा कि मेरी सफों के अंदर जितने कल्प्रिट्स मौजूद हैं, मैं सबसे पहले उनको आइडेंटिफाई करूंगा और उनको पकड़ूंगा। और इस 1 साल के अंदर हमने देखा कि मुतअद्दिद लोगों को उन्होंने कोर्ट मार्शल किया, उन्होंने अपने लोगों को तंबीह कर दी कि अगर किसी आदमी ने किसी किस्म की भी गलत हरकत की, मैं गलत हरकत में एक बहुत बड़ा मैसेज छुपा हुआ है जो जनरल आसिम मुनीर साहब ने उस वक्त दिया था, जिसके अंदर पर्टिकुलरली कोई आदमी स्मगलिंग के अंदर इन्वॉल्व पाया गया या वो किसी माफिया का सरबराह निकला
یا وہ کسی اور طریقے سے مافیا کی سرپرستی کرتا ہوا یا کسی بھی حوالے سے وہ فیسیلیٹیٹر ہوا تو اس کا کورٹ مارشل کیا جائے گا۔ یہ خود احتسابی کا عمل انہوں نے شروع کیا، اور فوج کے اندر جب انہوں نے خود احتسابی کا عمل شروع کیا تو اس سے دیگر سیکٹرز کو بھی یہ میسج بڑا واضح گیا کہ ہم نے کسی صورت بھی اب غلط راستے کا مسافر نہیں بننا۔ اور پھر وہ تمام لوگ، وہ تمام مافیا، وہ خاموش ہو کر بیٹھ گیا، اس کو نکیل ڈل گئی، اور وہ اب اس وقت پاکستان کے اندر جو ہے وہ مافیا پروان نہیں چڑھ پا رہا ہے، اور وہ مافیا جو ہے اس کو نکیل ڈالنے میں آرمی چیف صاحب نے اپنا ایک کردار ادا کیا ہے۔ اس کا ایک پازیٹیو امپیکٹ آیا کہ مہنگائی کا جن قابو ہونا شروع ہو چکا ہے، ڈالر کو جو بے لگام ہو چکا تھا، 340 تک جا چکا تھا، وہ اس وقت 285 کے اراؤنڈ ٹریڈ ہو رہا ہے، اور پاکستان کے اندر جو اوپن مارکیٹ اور بینک کا ریٹ تھا، انٹر بینک کا جو ریٹ تھا، اس کا ڈفرنس ختم ہوا۔ یہ آئی ایم ایف کی شرائط میں سے بھی تھا۔ پھر اسی طرح سے آئی ایم ایف کے ساتھ ڈیل کرنا ایک بہت مشکل مرحلہ تھا، وہ اس میں انہوں نے فورن جو ہمیں انویسٹمنٹ چاہیے تھی اس کے لیے انہوں نے کردار ادا کیا۔ اس وقت کے جو پرائم منسٹر تھے شہباز شریف صاحب، انہوں نے بھی بتایا کہ یہ کردار ادا جو کیا ہے وہ آرمی چیف نے ادا کیا ہے، اور پھر آرمی چیف صاحب کے ہی کردار کی بدولت یہ ممکن ہوا تھا کہ آج پاکستان کے اندر نگران حکومت کے ساتھ بھی نہ صرف دنیا ایگریمنٹس کر رہی ہے، ایم او یوز کر رہی ہے، بلکہ دنیا نے یہاں پر جو پازیٹیو امیج دیکھا ہے پاکستان کا کہ پاکستان کے اندر سیکیورٹی چیلنجز ہوں تو ان سے بھی نبرد آزما ہو چکے ہیں، امن آ چکا ہے، پاکستان کے اندر انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن ہو رہے ہیں، پاکستان کی عوام جو ہے وہ اب چاہتی ہے بحرانوں سے نکلنا، تو دنیا بھر کے لوگ اس وقت متوجہ ہیں پاکستان کی جانب، اور اس میں جنرل سید عاصم منیر صاحب کا کردار ہے۔ انڈسٹری پاکستان میں لگے گی، عام آدمی کے حالات بہتر ہوں گے، معاشی میدان کے اندر ترقی آئے گی۔ پھر ایک اور بڑا پازیٹیو کام کیا جو ماضی کے اندر پچھلے 40 سال سے کسی نے نہیں کیا تھا، یہاں پر غیر ملکی مقیمین آ چکے تھے، وہ یہاں پر رجسٹرڈ بھی نہیں تھے، ان غیر ملکیوں کو انہوں نے اپنے ملک کے اندر باعزت طریقے سے باہر بھیجنے کا فیصلہ کیا، اور اب تک 1.5 ماہ کے اندر تقریباً 2.5 لاکھ کے قریب لوگ باعزت طریقے سے اپنے وطن واپس جا چکے ہیں، اور تقریباً 20 لاکھ کے قریب لوگ آئیڈینٹیفائی ہوئے ہیں۔ تو یہ بھی ایک بڑا پازیٹیو کردار ہے جو جنرل سید عاصم منیر صاحب نے کیا، اور انہوں نے حکومت کے ہاتھ مضبوط کیے، اور حکومت کے ہاتھ مضبوط کرنا سیکیورٹی اداروں کی ذمہ داری ہے جو انہوں نے کیے ہیں۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ انہوں نے جس طرح سے 1 سال کے اندر پرفارم کیا ہے اور پاکستان کو مشکلات سے نکالنے میں کردار ادا کیا ہے، میری دعا ہے کہ اللہ رب العزت ان کے اگلے 2 سال بھی یہ اسی طرح سے ڈیلیور کرتے رہے، پاکستان کو معاشی مشکلات سے بھی نکالیں، پاکستان کو سیکیورٹی کے جو ایشوز ہیں ان سے بھی نکالیں، اور پاکستان کا جو مقام ہے وہ دنیا کے اندر بہتر سے بہتر کرنے کے اندر اپنا کردار ادا کریں۔ اسی دعا کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا، اور میں جنرل عاصم منیر صاحب کے لیے دعا گو ہوں کہ اللہ رب العزت ان کی قیادت میں پاکستان کو مزید دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔